अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। एक ऐसी खतरनाक बहस का आगाज़ हो गया जो किसी को शायद रियलाइज़ ओवरऑल मीडिया में या सोशल मीडिया पे नहीं हो रहा, लेकिन जहाँ पे इस चीज़ को फील किया जाना चाहिए वहाँ पे फील किया जा रहा होगा। देखें, बलूचिस्तान के अंदर जो लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है, किस बात पे किया जाता है? यही किया जाता है ना कि हमारे इस्तेहसाल हो रहा है, हमें सिक्योरिटी नहीं दी जाती, हमें एजुकेशन नहीं दी जाती, हमें रोज़गार नहीं दिया जाता, हमारे वसाइल का मतलब ये बातें की जाती हैं ना। मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने कल क्या बात की है? अल्लामा राजा नासिर अब्बास क्या बात कर रहे हैं? महमूद तनज़ई साहब क्या बात कर रहे हैं? देखें, अभी तो जो बात शुरू हुई है वो खतरनाक है और जो आगे होने जा रहा है वो इससे ज्यादा खतरनाक है। अभी वो क्या कह रहे हैं, और ये बात महमूद तनज़ई साहब ने हमें मुलाकात में बात बताई थी कि एक हम आखिरी कोशिश करेंगे कि मैं खत लिखूंगा नवाज शरीफ को भी, जरदारी को भी, बिलावल को भी, मौलाना को भी, सारों को लिखूंगा और इन्हें कहूंगा कि आओ बैठ के और हम बात करते हैं कि पाकिस्तान को कैसे चलाना है। उन्होंने कहा अगर ये ना हुआ फिर एक नुकाती झंडे पे हमारी तहरीक चलेगी कि अब नया इमरानी मुआहिदा करना होगा। अपने देखने वालों को, वैसे देखने वाले हमारे माशाल्लाह मतलब हैं, उनका एक्सपोजर है, वो बात समझते हैं, लेकिन ज़रा आसान फहम अंदाज में हम ज़रा बता देते हैं कि देखें, रियासत का अवाम के साथ जो तल्लुक है वो आइन के ज़रिए है। वो तल्लुक क्या है? मैं रियासत को कहता हूं कि मैं आपका बनाया हुआ कानून है कि मैंने रेड लाइट के ऊपर रुक जाना है, मैं रुकूंगा। मैं आपको टैक्स दूंगा, उस टैक्स के बदले आप एजुकेशन देंगे, सिक्योरिटी देंगे, आप उसके बदले ये देंगे, आप उसके बदले ये देंगे, आप ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। आप रियासत को कह रहे हैं कि मैं आपका बनाया हुआ हर कानून मानूंगा, मेरे ऊपर लागू होगा, मैं सरे तस्लीम खाम करूंगा आपके बनाए हुए कानून के सामने, और आपको मैं टैक्स दूंगा, उसके बदले आप मुझे यही चीजें देंगे। मुस्तफा नवाज खोखर साहब वगैरह ने अब बहस ये छेड़ दी है कि लोग तो टैक्स भी दे रहे हैं, लोग तो कानून भी मान रहे हैं, क्या रियासत भी अपनी कमिटमेंट्स पूरी कर रही है? वो ये कहते हैं कि रियासत ने अपनी कमिटमेंट्स वो तोड़ दी हैं, छोड़ दी हैं, खत्म कर दी हैं एक तरफा तौर पे जो उनकी अपने लोगों के साथ थी। और वो ये कह रहे हैं कि अब एक नए इमरानी मुआहदे की जरूरत है, अब एक नए आइन की जरूरत है। अच्छा, ये बात अभी उन्होंने शुरू की है, लेकिन अभी टोटल फोकस इसके ऊपर नहीं है। ये एक फॉल्ट लाइन है। जब आप लोगों को बता रहे हैं कि खत्म हो गया आपका सब कुछ, ठीक है, अब आप देखें ना, पाकिस्तान के अंदर लोग जितना टैक्स दे रहे हैं उसके बदले में क्या पाकिस्तान के लोगों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हो रहा है? क्या उनको सिक्योरिटी मिल रही है? क्या हमारे सामने जब पुलिस आती है तो हम इनसिक्योरिटी फील करते हैं या हम सिक्योरिटी फील करते हैं? क्या होता है? हमें खौफ आता है या हम इत्मीनान हो जाता है कि यार पुलिस आ गई है? भाई, पुलिस आपके सामने 7 गाड़ी आके वैसे रुक जाए तो आप खौफजदा हो जाते हैं कि यार पता नहीं। और ये जो सीसीडी वाला मामला किया है जिस तरह का, ठीक है, पहले एक मौका देने जा रहे हैं महमूद तनज़ई साहब पॉलिटिकल पार्टीज को, नवाज शरीफ को, इन सारों को। देखें, अगर ये मौका गुजर गया और अगर इसमें नाकामी हो गई तो अगली जो चीज है वो बहुत ही खतरनाक है। खतरनाक बहस शुरू हो गई है, फॉल्ट लाइन को छेड़ा जा रहा है, जिसको एक कहा जाता है कि ये फॉल्ट लाइन को मत छेड़ो। लेकिन अगर जो महमूद तनज़ई साहब कह रहे हैं कि ना हुआ, फिर चीजें बहुत ही खतरनाक साइड पे चली जाएंगी। देखें, एजेके वाले निकले, उन्होंने ये नहीं कहा कि हम पाकिस्तान से अलग होना चाहते हैं, राइट्स की बात की, और उन्होंने कहा हम पाकिस्तान के साथ हैं। यहां पे ये कह रहे हैं कि हम इस आइन को बचाना चाहते हैं, मौजूदा जो आइन है इसको बचाना चाहते हैं। वो कहते हैं अगर ये गुजर जाता है लम्हा, फिर कश्ती हम जला देंगे, फिर हम कह देंगे कि अलमे बगावत बुलंद कर देंगे और हम कहेंगे कि अब हम इस आइन को नहीं मानते, ये वो आइन नहीं है जो मुतफिका आइन था। भाई, वो तो कह रहे हैं ना, मुस्तफा नवाज खोखर साहब कह रहे हैं कि अब ये मुतफिका आइन नहीं रहा, और आगे जो है ना, ये मैं जो देख रहा हूं, ये बहुत बड़ी तहरीक बन जाएगी, बहुत बड़ी तहरीक बन जाएगी, बहुत बड़ी तहरीक बन जाएगी। देखें, सुप्रीम कोर्ट का जो भी जज रिजाइन करेगा या इस्लामाबाद कोर्ट का जो भी जज रिजाइन करेगा तो वो जाके घर बैठ जाएगा, वो सीधा आके तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के पास आएगा। मुझसे एक साबिक जज है, उन्होंने राब्ता किया और उन्होंने कहा कि जी मेरा राब्ता करवाएं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान से। अब लोग खुद राब्ता करना शुरू हो गए कि हम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के साथ आना चाहते हैं। तो ये बहस बहुत खतरनाक है जिस तरह चीजें जा रही हैं, और लोग तो ऑलरेडी देखना कि ऑलरेडी लोगों के, देखें, मैं एक बात बार बार कहता हूं जो हमारी हुकूमत और हमारे निजाम को समझ नहीं आती।
میں کہتا ہوں کہ آپ اس بات کو چھوڑ دیں کہ عمران ریاض کیا کہہ رہا ہے، آپ چھوڑ دیں محیط پیرزادہ کیا کہہ رہا ہے، ثابت شاکر کیا کہہ رہا ہے، شہزاد اکبر کیا کہہ رہا ہے، صدیق جان کیا کہہ رہا ہے، یہ ساروں کو چھوڑ دیں آپ. عمران ریاض سے لے کے اور جو آخری یوٹیوبر جس کے سب سے کم ویوز ہیں اس تک اگر آپ کاؤنٹ کریں تو آپ چلیں کہہ دیں کہ 1 کروڑ لوگ ان کو سنتے ہیں. میکسیمم کر لیتے ہیں نا، اتنا ہے نہیں، ہم میکسیمم کر دیتے ہیں کہ 1 کروڑ لوگ ان کو سنتے ہیں. آپ ایک لمحے کے لیے چھوڑ دیں کہ یہ سارے اپنے یوٹیوب چینل بند کر دیے، لیکن پاکستان اور پنجاب کے اندر، خاص طور پہ پنجاب کی بات اس لیے ہے کہ یہاں تو بہت ہی لوگوں کا نقصان ہوا نا. پنجاب کی ہم اگر خاص طور پہ بات کریں یا پورے پاکستان کے لوگوں کی بات کریں، ہر بندہ موسٹلی اکثریت کی تو کرائے کے گھر ہے نا، اپنے گھر تو نہیں ہے. اس نے گھر کا کرایہ بھی دینا ہے، اس نے بجلی کا بل بھی دینا ہے، اس نے گیس کا بل بھی دینا ہے، اس نے گروسری بھی کرنی ہے، اس نے بچے کی اسکول کی فیس بھی دینی ہے، اس نے بچے کو جس گاڑی پہ رکشے پہ بھیجتا ہے اس کا کرایہ بھی دینا ہے، اس نے خدا نہ خواستہ گھر میں سے کوئی بیمار ہے اس کی میڈیسن بھی لینی ہے، اللہ نہ کرے کوئی زیادہ بیمار ہے اسے ہاسپٹل بھی لے کے جانا ہے، کسی سرکاری ادارے میں کام بھی ہے. مجھے بتائیں یہ جو 9 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ 9 چیزیں، اور پھر 10ویں سیکیورٹی بھی، کہ جب بچہ سکول جاتا ہے گھر سے نکلتا ہے تو ماں باپ سیکیور ہوئے ہیں کہ وہ خیر خرید سے واپس آ جائے گا. یہ 10 چیزوں سے ہر بندہ گزرتا ہے نا، چاہے وہ کسی یوٹیوبر کو سنتا ہے یا نہیں سنتا. جو ان 10 چیزوں سے گزر رہا ہے وہ اس وقت کس کرب میں ہوگا. ایسے ایسے میسج آتے ہیں کہ بندے کی روح کانپ جاتی ہے کہ کیا چیزیں، ایسے ایسے سفید پوش لوگوں کے حالات دیکھ کے روح کانپ جاتی ہے کہ یار لوگوں کے ساتھ کیا ہو گیا. انویسٹرز کا دیکھ لیں، مجھے کل ایک بزنس کمیونٹی سے شخصیت سے ملاقات ہوئی، انہوں نے مجھے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ ہم جب بزنس کمیونٹی آپس میں بیٹھتے ہیں نا تو ہم نے ہاتھ کھڑے کر دیے. ہمیں یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں میں 1 ارب سے ایک پلازا کھڑا کر دیتا ہوں. کوئی صاحب بڑی گاڑی پہ گزر رہے ہوں گے، پلازے پہ نظر پڑے گی، انہیں پسند آ جائے گا، وہ پلازا پھر ان کا ہے، پھر پلازا میرا نہیں ہے. پھر وہ کہیں گے کہ کاغذ بھی جعلی بن جائیں گے کہ تو زمین ہی 100 سال سے ان کے آباء و اجداد کی ہے جہاں پہ میں نے پلازا بنایا. انہیں کہ پھر کیا ہوگا، پھر مجھے کہا جائے گا چلو عدالت چلے جاؤ، میں پھر کروڑوں کا وکیل کروں گا اور اینڈ میں آئینی بینچ جو ہے وہ کہے گا کہ وہ 100 نہیں 120 سال سے ان کے آباء و اجداد کا ہے یہ زمین. تو انہوں نے کہا کہ اب آپ مجھے بتائیں میں کیوں 1 ارب کا پلازا تعمیر کروں گا. ٹھیک ہے، انسیکیورٹی ہے بزنس کمیونٹی کے اندر. سپر ٹیکس والا کیس چل رہا ہے نا، کبھی جا کے دیکھیں وہاں پہ کیا حالات ہیں. ظاہر ہے ہم خود لوور مڈل کلاس سے ہیں، ہم خود ان چیزوں سے گزرتے ہیں دیکھتے ہیں چیزوں کو. جب آپ فائنینشیل کرائسس سے گزر رہے ہوتے ہیں تو کس آپ ذہنی اذیت سے ہوتے ہیں. اب وہ باپ جو اپنے بچوں کی 2 وقت کی باعزت روٹی پوری نہیں کر سکتا، وہ کس کرب سے گزر رہا ہوگا یار. اور دوسری طرف تم اس کو دکھا رہے ہو کہ تمہاری عیاشی ختم نہیں ہو رہی، تمہارے پروٹوکول ہی ختم نہیں ہو رہے. نیپال میں جو کچھ ہوا کیوں ہوا ہے، وہاں پہ سمپل ایک کام کیا نیپال میں یوتھ نے، انہوں نے ایک طرف غریبوں کی زندگی دکھائی، دوسری طرف حکمرانوں کی دکھائی. انہوں نے یہ ویڈیوز لگانا شروع کی اور پھر آپ نے دیکھا نیپال کے اندر کیا ہوا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.